गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम क्लास फिफ्थ। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपनी पढ़ाई वक्त पर कर रहे होंगे। ओके बच्चों, हमारा पिछला उन्वान जो था तो उसका नाम था रिसालत, जिसकी हमने पढ़ाई की थी लेकिन उसका मश्क हमने नहीं किया था, तो आज हम उसका मश्क करेंगे। ओके बच्चे, चले आप सब अपनी इस्लामियात की बुक निकालें। ओके, और उन्वान रिसालत का मश्क निकालें, सफ़ा नंबर 8। ओके, सफ़ा नंबर 8 पर है दुरुस्त बयान पर सही का निशान लगाए। रिसालत के लफ्ज़ी मायने है नबी भेजना, रसूल भेजना, पैगाम पहुंचाना, हिदायत देना। तो इसका जो सही मायने है पैगाम पहुंचाना, जीम। अच्छा, और फिर है बे। इताअत के मायने है इनकार करना, हुक्म मानना, हुक्म देना, हुक्म ना मानना। तो इसका जो सही जवाब है वो है बे, हुक्म मानना। ओके, फिर है निजात और कामयाबी के लिए ज़रूरी है औलिया की इताअत करना, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत, हुक्मरानों की इताअत, बड़ों की इताअत। तो इसका जो सही जवाब है वो है बे, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत। ओके, फिर है दाल। जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की, इसने इताअत की अल्लाह की, हुक्मरान की, इस्लाम की, क़ानून की। तो इसका जो सही जवाब है वो है अल्लाह की। अच्छा, फिर है आखिरी जो है तो ईमान की शहादत मिलती है नीयत से, इरादे से, अमल से, दावे से। तो ये है जीम, अमल से। ओके, फिर है कालम। कालम अलिफ को कालम बे से मिलाकर जुमला मुकम्मल करें। ओके, फिर है इस्लाम में रिसालत से मुराद अल्लाह का पैगाम उसके बंदों को पहुंचाना। ओके, फिर है कह दीजिए कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी पैरवी करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। तो इस तरह ये जुमले मुकम्मल हो जाएंगे। ओके, जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की, इसने अल्लाह की इताअत की। ओके, उम्मीद है आप सब ने अपना काम कर लिया होगा। चले अब इस्लामियात की जो नोटबुक्स है वो निकाल लें और ये सबसे पहले मुख्तसर सवालात के जवाबात लिखिए। सबसे पहले जो सवाल है वो है रिसालत से क्या मुराद है? जवाब है रिसालत से मुराद अल्लाह ताला का पैगाम उसके बंदों को पहुंचाना। फिर एंडिंग लाइन है। फिर दूसरा सवाल है नबी और रसूल कौन होते हैं? तो इसका जवाब है अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाने वाले नबी और रसूल होते हैं। फिर सवाल नंबर 3 है इताअत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या मुराद है? जवाब इताअत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुराद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम और उसवा हसना की पैरवी है। फिर सवाल नंबर 4 है हातिमुन नबिय्यीन कौन है? तो इसका जवाब है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हातिमुन नबिय्यीन है। ओके, हमारा आखिरी जो मुख्तसर सवाल है वो है अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल करने का तरीक़ा क्या है? जवाब इंसान को ज़िंदगी के हर शबे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करनी चाहिए। ओके, फिर है तफसीली सवालात के जवाबात। तो यहाँ पर है रिसालत के मायने और मफ़हूम बयान करें। तो रिसालत का मायने और मफ़हूम। रिसालत के लफ्ज़ी मायने पैगाम पहुँचाने के है। इस्लाम में इससे मुराद अल्लाह ताला का पैगाम इसके बंदों को पहुँचाना है। ये पैगाम पहुँचाने वाले नबी और रसूल कहलाते हैं। फिर एंडिंग लाइन ड्रा करें। फिर सवाल नंबर 2 इताअत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत अपने अल्फाज में बयान करें। तो इसका जवाब है
پہلے ہیڈنگ دے اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت۔ اطاعت کے معنی حکم ماننے کے ہیں، اور اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام اور اسوہ حسنہ کی پیروی ہے۔ ایک مسلمان کے لیے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی پیروی اور اطاعت یکساں طور پر ضروری ہے۔ قرآن مجید میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت قرار دیا ہے۔ اوکے بچوں، بس یہاں تک تھا۔ امید ہے آپ سب سمجھ بھی گئے ہوں گے اور آپ سب نے لکھا بھی ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ مختصر سوالات کے جوابات لکھیے۔ سب سے پہلے جو سوال ہے وہ ہے رسالت سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے رسالت سے مراد اللہ تعالیٰ کا پیغام اس کے بندوں کو پہنچانا۔ پھر اینڈنگ لائن ہے۔ پھر دوسرا سوال ہے نبی اور رسول کون ہوتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے والے نبی اور رسول ہوتے ہیں۔ پھر سوال نمبر 3 ہے اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا مراد ہے؟ جواب اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام اور اسوہ حسنہ کی پیروی ہے۔ پھر سوال نمبر 4 ہے خاتم النبیین کون ہے؟ تو اس کا جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے۔ اوکے، ہمارا آخری جو مختصر سوال ہے وہ ہے اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ جواب انسان کو زندگی کے ہر شعبے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی چاہیے۔ اوکے، پھر ہے تفصیلی سوالات کے جوابات۔ تو یہاں پر ہے رسالت کے معنی اور مفہوم بیان کریں۔ تو رسالت کا معنی اور مفہوم۔ رسالت کے لفظی معنی پیغام پہنچانے کے ہے۔ اسلام کی اصطلاح میں اس سے مراد اللہ تعالیٰ کا پیغام اس کے بندوں کو پہنچانا ہے۔ یہ پیغام پہنچانے والے نبی اور رسول کہلاتے ہیں۔ پھر اینڈنگ لائن ڈرا کریں۔ پھر سوال نمبر 2 اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت اپنے الفاظ میں بیان کرے۔ تو اس کا جواب ہے پہلے ہیڈنگ دے اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت۔ اطاعت کے معنی حکم ماننے کے ہیں، اور اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام اور اسوہ حسنہ کی پیروی ہے۔ ایک مسلمان کے لیے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی پیروی اور اطاعت یکساں طور پر ضروری ہے۔ قرآن مجید میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت قرار دیا ہے۔ اوکے بچوں، بس یہاں تک تھا۔ امید ہے آپ سب سمجھ بھی گئے ہوں گے اور آپ سب نے لکھا بھی ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔